नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रमूज़ हक़ टीवी चैनल के नाज़रीन, मेरे भाइयों और मेरे बहनों, आज का जो मौजू है वो बच्चों को बाजमात नमाज की तरग़ीब देना। कि बच्चे जो है वो नमाज जो अदा करें, उनको हम जो नमाज सिखाएं तो कोशिश ये करें कि वो मस्जिद में जाके बाजमात नमाज अदा करें और हम ख़ुद भी जो है ना इसका अहतमाम करें। आज बहुत सारे लोग जो है मुसलमानों में नमाज तो पढ़ते हैं, बहुत सारे लोग तो नहीं पढ़ते हैं, 2-4% जो लोग नमाज़ पढ़ते हैं वो जो है ना वो भी उसमें भी तकरीबन जो 2-4% में जो है उसमें भी मैक्सिमम जो लोग हैं, आप अगर जुमे की नमाज के जायज़ा ले लें और आम नमाज के जायज़ा ले लें तो आम नमाज में जो है आपको 1 से 1.5 सब मिलेगी मस्जिद में, और जुम्मे में जो है ना मस्जिद जो है ना भर जाती है, बाहर सहन भी भर जाता है। और अक्सर बाद मसाजिद में जो है ना जगह कम होने की वजह से बाहर जो है ना रोड पे भी दरियाँ बिछानी पड़ती हैं। कराची में हमने बहुत बड़े मसाजिद देखे हैं, लेकिन आम जो नमाज़ें हैं उसमें ये मामलात नहीं होते हैं। तो वो लोग जो है, ये मैं नहीं कह रहा हूँ कि वो शायद नहीं पढ़ते हैं, वो शायद पढ़ते हैं लेकिन जमात के साथ नहीं पढ़ते हैं, और वो जो है ना शायद अपने घर में या अपने किसी कारोबारी जगह के ऊपर जो है ना नमाज का एहतमाम करते हैं। तो ये जो है ना बड़े नुकसान वाली बात है, बहुत नुकसान वाली बात है। यानी मुत्तकी और कामिलुल ईमान मुसलमान मस्जिद में जमात के साथ नमाज अदा करने की शदीद ख्वाहिश रखता है और जिस हद तक मुमकिन हो उसकी कोशिश करता है और अपनी औलाद को भी इसी नहज पर लाने की पूरी सई करता है, क्योंकि रसूल करीम रऊफ़ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बाजमात नमाज तन्हा नमाज से 27 गुना अफजल है। यानी जो हम अकेले नमाज पढ़ते हैं या घर में पढ़ते हैं या मस्जिद में भी जाके, अगर वो तो अलग बात है कि किससे अगर मस्जिद की जो है ना जमात शदीद ख्वाहिश थी कि जी मैं जमात में शामिल हो जाऊँ, किसी वजह से रह गई, तो इंशाअल्लाह उसको जो है ना ये वईद उनके लिए नहीं है, लेकिन जो है ना ये वईद उनके लिए है जो नमाज बाजमात नहीं पढ़ते हैं। तो बाजमात नमाज जो है वो अकेले नमाज पढ़ने से जो घर में पढ़ी जाए उससे 27 गुना अफजल है। और ये सही मुस्लिम की जो है ना ये हदीस, ये सही अल बुखारी की हदीस है। सही अल बुखारी की हदीस मैंने आपको सुनाई है कि अकेले नमाज पढ़ने से बाजमात नमाज जो है वो 27 दर्जे अफजल है। दूसरी जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुसलमान जब अच्छी तरह वज़ू करता है फिर मस्जिद जाता है और सिर्फ नमाज ही के लिए निकलता है तो हर कदम पर उसका एक दर्जा बुलंद कर दिया जाता है और एक ख़ता बख्श दी जाती है। इसीलिए हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु मस्जिद जाते हुए छोटे छोटे कदम रखते थे ताकि कदमों की तादाद ज़्यादा हो जाए और सवाब ज़्यादा मिले। फिर जब तक वो नमाज़ पढ़ता रहता है फरिश्ता उसके लिए दुआ करते रहते हैं, यहाँ तक कि उसे हदस लायक हो जाए, यानी कोई काम पड़ जाए और वो मस्जिद से निकले, और फरिश्ते कहते हैं ए अल्लाह इसकी बख्शिश फरमा, ए अल्लाह इस पर रहम फरमा, और वो जब तक नमाज के इंतज़ार में रहता है उसका शुमार नमाज में होता है। ये जो है सही अल बुखारी की हदीस मैंने आपके सामने नकल की है। और बच्चों को ये भी बतलाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमात का इल्तिज़ाम करने वाले नमाजी को जन्नत की बशारत दी है और फरमाया है, जो शख्स सुबह शाम को मस्जिद में नमाज बाजमात अदा करता है अल्लाह ताला जन्नत में उसकी मेहमान नवाजी करेगा। इसीलिए साहिब कराम रिज़वानुल्लाहि तआलैहिम अजमाइन नमाज बाजमात की शदीद ख्वाहिश रखते थे और अपनी औलाद को भी इसका आदी बनाने की कोशिश करते रहते थे। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, जिस शख्स को इसका शौक़ हो कि वो क़यामत के दिन मुसलमान की तरह अल्लाह के सामने पेश हो, तो वो 5 वक्त की नमाज इस मस्जिद में जहाँ अजान दी जाती है बाजमात अदा करे। अल्लाह ताला ने तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो तरीक़ा हिदायत अता फरमाया है उसमें 5 नमाज़ें बाजमात पढ़ना भी शामिल है, और अगर तुमने यह नमाज़ें अपने घरों में पढ़ ली जैसा कि पीछे रह जाने वाला पढ़ता है तो तुमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को तर्क कर दिया, और अगर तुमने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत तर्क कर दी तो तुम गुमराह हो गए। हमने किसी सहाबी को जमात से गैर हाजिर होते हुए नहीं देखा। जमात से वही शख्स गैर हाजिर होता है जो खुला हुआ मुनाफिक होता है, यानी बीमार भी अपनी कमज़ोरी के बावजूद 2 आदमियों का सहारा लेकर चलता हुआ मस्जिद आता था। इसे मस्जिद में लाकर नमाजियों के सफ़ में शामिल कर दिया जाता था।
کتنی بڑی وعید ہے کہ جو بیمار ہے وہ بھی جو ہے نا 2 آدمیوں کے سہارے، اگر کوئی خود نہیں چل سکتا ہے، کوئی اسٹک وغیرہ کے سہارے نہیں چل سکتا ہے، تو کہہ رہے کہ 2 آدمیوں کے کندھوں پہ ہاتھ رکھے اور مسجد میں گھسیٹتا ہوا اس کو لے جائیں تاکہ وہ باجماعت نماز پڑھیں۔ آج جو ہے نا ہم معمولی سی بات کے لیے جو ہے نا ہم جماعت کو ترک کر دیتے ہیں، اور جو ہے نا اللہ ہمارے اوپر رحم فرمائے کہ ہم نے جو ہے نا بڑے آسانیاں وہ کی ہے، تو آسانیوں سے جو ہے نا جنت ملنے والا نہیں ہے میرے دوستوں بزرگوں، یہ بڑی مشقت کے بعد جو ہے اور بڑی جو ہے نا اس کے بعد یہ نا جنت کا حصول ممکن ہے۔ ترک جماعت پر وعید۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں نماز باجماعت کے اس قدر اہتمام کیا کہ بغیر کسی عذر کے جماعت چھوڑنے والوں کے گھروں کو جلا دینے کا ارادہ فرمایا، اور ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میری جان ہے، میں نے یہ ارادہ کیا ہے کہ کسی کو لکڑیاں جمع کرنے کا حکم دو، پھر نماز کے لیے اذان کہنے کا حکم دو، پھر ایک شخص کو امامت کے لیے کہوں، پھر جو لوگ جماعت میں شریک نہ ہوں ان کے گھروں کو آگ لگا دوں۔ صحیح البخاری کی حدیث ہے۔ اس لیے تربیت کرنے والوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ بچوں کو نماز باجماعت ادا کرنے کی تاکید کریں، اور ترک جماعت پر جو وعید احادیث میں وارد ہوئی ہے وہ ان کو سناتے رہے، اور ان کو اپنے ساتھ باجماعت نماز ادا کرواتے رہیں، اور ان کی نگرانی بھی کرتے رہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ بچوں کو نفل نماز کی عادت بھی ڈالنی چاہیے۔ ایک کامل مسلمان جو آخرت میں اپنی کامیابی چاہتا ہے وہ رات اور دن کے مختلف حصوں میں اپنی نشاط اور چستی کے مطابق نوافل پڑھتا رہتا ہے، اس لیے کہ نوافل کی کثرت بندے کو اس کے رب سے قریب کرتی ہے اور اسے اس کی محبوبیت اور خوشنودی کے مقام تک پہنچا دیتی ہے، اور یہ ایک بلند اور معزز مقام ہے۔ لہٰذا مربی کی چاہیے کہ بچی کی تربیت اس نہج پر کرے کہ وہ فرائض کے ساتھ ساتھ اپنی رغبت اور دل جمی کے ساتھ نوافل کو بھی ادا کرے، اور نوافل سے متعلق بچوں کو یہ حدیث سنائے کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مبارک ارشاد ہے، میرا بندہ برابر نوافل کے ذریعے سے مجھ سے قریب ہوتا رہتا ہے، یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرتا رہتا ہوں، اور جب میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں تو میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، اور اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، اور اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، اس کا پاؤں بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے، اگر وہ مجھ سے مانگتا ہے تو اسے دیتا ہوں، اگر میری پناہ طلب کرتا ہے تو اسے پناہ دیتا ہوں۔ اور جب بندے سے اللہ تعالیٰ محبت کرنے لگتا ہے تو دنیا اور آسمان کے لوگ بھی اس سے محبت کرنے لگتے ہیں، اور وہ تمام مخلوق کا محبوب بن جاتا ہے۔ اور ساتھ ساتھ یہ بھی کوشش کریں کہ بچہ جو ہے نماز اچھی طرح ادا کرے اور شرائط کا لحاظ رکھ کر ادا کرے، اس کی نماز محض قیام و قعود اور حرکات و سکنات کا مجموعہ نہ ہو، بلکہ نماز پڑھتے ہوئے ذہن منتشر نہ ہو، نفس پراگندہ اور ذہن خالی نہ ہو، بلکہ وہ خوب دل جمی اور خشوع سے نماز ادا کرے۔ اسی طرح تربیت کرتے وقت یہ بات بھی ملحوظ خاطر رکھیں کہ بچہ نماز کے فوراً بعد واپس نہ آ جائے کہ وہ زندگی کی مشغولیات میں منہمک ہو جائے اور اس کے تیز دھارے میں بہنے لگے، بلکہ اس کو اس بات کا عادی بنائیں کہ وہ نماز کے بعد دعا و استغفار و اذکار و تسبیحات میں مشغول رہے۔ اس طرح نماز روح اور دل کی پاکیزگی اور نفس کے تزکیہ میں نمایاں ایک کردار ادا کرتی ہے۔ اگر ہم نے اس نہج پہ اپنے بچوں کی جو ہے نا انشاءاللہ تعالیٰ ہم نے ان کی تربیت کی تو وہ جب بڑا ہو جائے گا تو انشاءاللہ وہ پکا نمازی بھی ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ، اور خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز پڑھنے والا ہوگا، اور جو ہے نا وہ جماعت کا ضرور اہتمام وہ کرنے والا ہوگا۔ اور اگر ہم نے غفلت برتی تو پھر میرے دوستوں بزرگوں یہ معاشرے کی جو ہے نا آج جو صورتحال چل رہی ہے اس میں پھر جو ہے نا ہم صرف جو ہے نا وہ ہم پھر اس وقت جو ہے نا افسوس کریں گے، اور پھر جو ہے نا وہ افسوس جو ہے نا ہمارے لیے بڑا نقصان دہ ہوگا۔ تو میرے دوستوں بزرگوں انشاءاللہ اس سے آگے نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ تعالیٰ مزید کسی نئے موضوع اور نئے ٹاپک کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں۔ تب تک جو ہے اپنا خیال رکھیے گا، اور اگر یہ ویڈیو سمجھ میں آ جائے اور پسند آ جائے تو دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا، شاید جو ہے نا کوئی اپنے بچے کی تربیت اس طریقے سے کرے تو وہ میرے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی جو ہے نا وہ ذریعہ نجات بن جائے گا، اور صدقہ جاریہ سمجھ کے اس کو شیئر کریں۔ میرے دوستوں بزرگوں اسی کے ساتھ ہی جو ہے نا اجازت دے دیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔